फजर की नमाज के बाद सीने पर हाथ रखकर फबीअय्यी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पढ़ लें। ज़ाती मकान, गाड़ी, बंगला, पैसा बेशुमार मिलेगा। लाखों का कर्ज भी होगा तो वो भी अदा हो जाएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन इकराम, अगर आप दौलत को संभाल सकते हैं तो आज का ये वजीफा फबीअय्यी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान सीने पर हाथ रखकर आपने पढ़ लेना है। अगर आपका ज़ाती मकान नहीं है, मकान मिल जाएगा। गाड़ी नहीं है, गाड़ी मिल जाएगी। इंशाल्लाह बेतहाशा दौलत आ जाएगी। मोहतरम नाज़रीन, आज का जो कीमती वजीफा मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये एक खास अमल है जो आपके साथ शेयर करूंगा। इस वजीफे की इतनी बरकत है कि आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे। आपका दौलत का मसला है, लड़ाई झगड़े का मसला है, घर में तंग दस्ती है, मोहताजी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज्यादा है, अगर कोई बात नहीं मानता, या कारोबार में बरकत नहीं है, या मुनाफा नहीं है, या कारोबार चल नहीं रहा, या आप बेरोजगार हैं, अच्छा रोजगार चाहिए, आपके ऊपर लाखों का कर्ज है, तो इंशाल्लाह इस अमल को कर लेते हैं तो मोजज़ात जो होंगे वो आप देखते रह जाएंगे। काफी लोग ऐसे हैं जो वजीफे कर कर के थक गए हैं, लेकिन उनको कामयाबियां नहीं मिलती। उनके रास्ते में तरह तरह की रुकावटें हैं, बंदिशें हैं। तो उनके लिए भी ये अमल है, वो इस वजीफे को कर लें। ये खास वजीफा सूरह कौसर का भी है और सूरह रहमान की एक आयत का है। इस सूरत को पढ़ने वाला आज तक कभी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। इस आयत को पढ़ने वाले को मांगना नहीं पड़ता, उसे मिल जाता है। तो मेरे भाइयों, आज का ये जो वजीफा है, इसको कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, और इस वजीफे को पढ़ने से क्या क्या फायदा आपको मिलेंगे, तो इसके लिए आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जिसमें मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, इतनी इबादत करो जो काबिल बर्दाश्त हो। अब आपने इस सूरत की आयत को कैसे पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, ये तरीकेकार आप जान ले। जब तक आपको तरीकेकार नहीं पता होगा, फिर अमल भी असर नहीं करते। कुछ एहतियातें होती हैं, अक्सर लोग उन बातों को छोड़ देते हैं, फिर लोग गिला करते हैं कि वज़ाइफ असर नहीं करते, या हम वजीफे कर करके थक गए हैं, हमारी तो मुरादें पूरी नहीं होती। तो आप पहले ये समझ लें कि इस अमल को आप लाजमी नहीं कि फजर की नमाज के बाद ही करना है। आप किसी भी नमाज के बाद या तहज्जुद की नमाज के बाद करेंगे तो उसका ज्यादा फायदा होगा। इसमें कोई पाबंदी नहीं है। नमाज के बाद भी आपको वक्त नहीं मिलता, तो जब भी आपको वक्त मिलता है आप इस वजीफे को कर सकते हैं। कोई मर्द भी कर सकता है, कोई औरतें भी कर सकती हैं, क्योंकि अक्सर मर्दों को भी मुश्किलात का सामना होता है। मर्द बेचारे अपनी बीवी बच्चों की खातर, अपना घर पालने की खातर बाहर मेहनत मुशक्कत करते हैं, तो उनको इतना टाइम नहीं मिलता, थकावट हो जाती है। तो औरतें इस अमल को कर सकती हैं। इसी तरह औरतों के भी कुछ मसाइल होते हैं, उनके खास अय्याम होते हैं, तो उन अय्याम में उन्होंने इस अमल को नहीं करना। कुछ औरतें भी जॉब करती हैं या घर में कोई सिलाई कढ़ाई का काम करती हैं, तो उनकी बजाय मर्द भी इस वजीफे को कर सकते हैं। अगर दोनों थोड़ा सा टाइम निकाल के मर्द और औरत इस वजीफे को करेंगे तो इंशाल्लाह जिंदगी में आसानियां आएंगी। दौलत परेशानी का जो भी मसला होगा, आपने अच्छी नीयत करके इस अमल को कर लेना है, आपके मसाइल हल हो जाएंगे। इंशाल्लाह इस वजीफे की बरकत से अल्लाह पाक की खुसूसी रहमत होगी। अगर आप पहले कोई वजीफा करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, उसके फौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है। इसमें भी कोई पाबंदी वाली बात नहीं है, कोई उसमें हर्ज वाली बात नहीं है। आप जितने भी वज़ाइफ कर लें। बहसियत इंसान अगर हम अपने रब की नेमतों का शुमार करना अगर शुरू कर दें तो ये फानी जिंदगी खत्म हो जाएगी, मगर नेमतों की गिनती खत्म नहीं होगी। हमारी तबीयतों में ऐसी बेताबी आ गई है कि हम जो नेमत से अभी वक्ती तौर पर महरूम हैं, उसके लिए मरे जा रहे होते हैं, और जो नेमतों का अंबार है उसके लिए हम अल्लाह का शुक्र नहीं अदा करते। अगर हम अल्लाह की सिर्फ इसी एक नेमत के शुक्र में मसरूफ हो जाए ना, कि उसने हमें बहसियत मुसलमान पैदा किया है, हमारे हाथ पांव सलामत रखे हैं, हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया है, और अल्लाह के हुक्म से मेरी अल्लाह पाक से दिली दुआ है कि आप सबको मुसलमान ही मौत वाक़या हो, ईमान की हालत में ही मौत वाक़या हो जाए। तो आपकी अगर उम्र भी बीत जाए, इस चीज का आप शुक्र नहीं अदा कर सकते। अगर जिंदगी को अगर आपने दिल फ्रेब और आसान बनाना है, तो लोगों में नक्स निकालने के बजाय अपने रब की नेमतों को गिनना और उनका शुक्र करने की आदत बना लीजिए। आप यकीन करें, आपकी जिंदगी खूबसूरत भी हो जाएगी और बाबरकत भी हो जाएगी। आपने ये नहीं देखना कि फलां बंदे के पास इतनी दौलत है, फलां बंदे के पास इतने घर हैं, फलां बंदे के पास इतनी गाड़ियां हैं। आप यकीन करें, कसम खुदा की, मैं खुदा की कसम खा के कहता हूँ, मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं जिनको खुद नहीं मालूम कि बैंकों में उनका कितना पैसा है, लेकिन वो पैसा उनका किसी काम का नहीं है। उनको घरों की टेंशन है, वो मेडिसिन खा खा के अपना गुजारा करते हैं, रातों को उनको नींद नहीं आती। किसी के बच्चे नाफरमान हैं, किसी की जो बीवी है उनका कहना नहीं मानती, या उनके साथ बदतमीजी करती है, या घर का ऐसा
خراب ماحول ہو چکا ہے، میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ تو اگر آپ کی بیوی اچھی ہے، آپ کے بچے اچھے ہیں، آپ کے فرما بردار ہیں، تو آپ اس کا شکر ادا کریں، اللہ پاک سے حلال رزق مانگیں، کیونکہ حلال رزق جو ہے نا اس میں بہت برکت ہے۔ تو باتیں تو بہت لمبی ہو جائیں گی، تو آپ کو وظیفے کا طریقہ بتاتے ہیں کہ آپ نے اس عمل کو کیسے کرنا ہے۔ آپ نے جب وظیفے کو شروع کرنا ہے، آپ نے پاک صاف ہو جانا ہے، پاک صاف جگہ پہ بیٹھ جانا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے لازمی پڑھ لینا ہے، چاہے ایک دفعہ پڑھ لیں، یہ وظیفے کا حصہ ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ برکت کے لیے ایک دفعہ میرے ساتھ بھی مل کر پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہ پاک سے میں دلی دعا کرتا ہوں کہ اے میرے اللہ، جس میرے بھائی نے، جس میری بہن نے میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھا ہے، ان کی تمام حاجات کو پورا فرما، ان کی تمام مشکلات کو حل فرما، ان کی جو بھی دلی مرادیں ہیں ان کو پورا فرما، آمین یا رب العالمین۔ تو آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، یا کوئی سا بھی آپ کو درود پاک آتا ہے، چاہے چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ سکتے ہیں۔ اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ قرآن پاک کی سورہ کوثر 30ویں پارے میں ہے، ہر بندے کو تقریباً زبانی یاد ہوتی ہے، سب سے چھوٹی ترین سورہ مبارکہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ یہ صرف 3 آیتیں ہیں اس سورہ مبارکہ میں، لیکن اس کے جو برکات ہیں، اس کے جو فوائد ہیں، وہ میں گنانے بیٹھ جاؤں نا تو دنوں کی ویڈیو بن جائے، گھنٹوں کی بھی نہیں، دنوں کی ویڈیو بن جائے۔ تو آپ نے اچھے طریقے سے سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے آیت کتنی مرتبہ پڑھنی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس وظیفے کی اجازت میرے ان تمام بہن بھائیوں کو ہے جو ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک دیکھیں گے، ویڈیو کو لائک کر دیں گے، کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں گے، اور اس وظیفے کو کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ کے اوپر جو بھی پریشانیاں ہیں وہ دور ہو جائیں گی۔ آپ نے غمگین نہیں ہونا، اداس نہیں ہونا، ہر مصیبت کے بعد آسانی ہوتی ہے۔ اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے دین پر ایمان رکھتا ہے، اللہ کے وعدوں پر کامل بھروسہ رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے کلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر مکمل یقین رکھتا ہے، تو وہ ہر مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا، اس کی زندگی میں تنگی کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی، کیونکہ یہ اللہ پاک نے خود قرآن پاک میں فرمایا ہے ان مع العسر یسرا، کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے۔ تو آپ نے 21 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے سینے پہ اپنا دایاں ہاتھ رکھ لینا ہے، اور سورہ رحمان کی یہ آیت مبارکہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، جس طرح سورہ رحمان جو ہے نا وہ پورے قرآن پاک کی زینت ہے نا، اسی طرح سورہ رحمان کی جو زینت ہے نا وہ یہ آیت مبارکہ ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ کتنا خوبصورت الفاظ ہے۔ تو آپ نے 100 مرتبہ آپ نے اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے، اور ٹھہر ٹھہر کر آنکھیں بند کر کے اللہ پاک کی ہر نعمت کو آپ نے یاد کرنا ہے، اپنے ذہن میں سوچنا ہے جو اللہ پاک نے آپ کو نعمتیں عطا کی ہیں۔ آپ کو رات کو اچھی نیند آتی ہے، یہ بھی اللہ پاک کی ایک نعمت ہے۔ آپ کھانے کا ذائقہ آپ محسوس کر سکتے ہیں۔ میں نے ایسے ایسے بندے دیکھے ہیں، کروڑوں روپیہ ہے، اربوں روپیہ ہے، لیکن وہ روتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہماری ساری دولت لے لی جائے، لیکن ہمیں جو چکھنے کی حصہ ہے نا وہ ہمیں مل جائے۔ وہ کڑاہی گوشت بھی کھا لیں تو ان کو وہی ذائقہ ہے، وہ ایک گاس کا تنکا زبان پہ رکھ لیں اس کا بھی وہی ذائقہ ہے، ان کا ذائقے کی حص ختم ہو چکی ہے۔ تو آپ نے جب اس آیت کو پڑھنا ہے، آپ نے اپنے مقصد میں اپنی مشکلات کو رکھنا ہے، اپنی حاجتوں کو رکھنا ہے، اور اللہ پاک کی نعمتوں کا آپ نے شکر ادا کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل جو ہے نا وہ حل ہو جائیں گے۔ 100 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ پاک سے گڑ گڑا کر معافی مانگنی ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کے غم دور ہو جائیں گے، آپ کی روزی وسیع ہو جائے گی، آپ کا کاروبار جو ہے نا وہ چل پڑے گا۔ یہ ایسا پاورفل، ایسا بابرکت آپ کو وظیفہ بتا دیا ہے، اور کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے 5 وقت کی نماز بھی لازمی ادا کرنی ہے، اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں۔